अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जिन लोगों को अपने करीबी लोगों से बहुत गिले शिकवे हैं, कुछ बातों का बोझ है दिलों पर जो आगे के ताल्लुकात में शरीनी नहीं आने देता, ज़िंदगी की तलखियाँ बुलाने के लिए ये टॉपिक बहुत ज़रूरी है। आज का टॉपिक हर उस शख्स के लिए है जो ये कहता है कि माफ़ तो कर दिया है मगर भूलें कैसे। आज के टॉपिक का नाम आप गिल्ट भी रख सकते हैं। कुछ लोग अपनी ज़िंदगी खुद ही बिगाड़ देते हैं। इनकी ज़िंदगी में कोई ऐसा वाक़या हो गया तो आप कहते हैं कि जी मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, मैं कुछ नहीं कर सकता। मसलन किसी को तलाक हो गई तो वो ये कहता है कि अब मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई है, मैं अब कुछ नहीं कर सकता। तो कल वाली बात अपने जहन में रखिए, यू कैन चेंज योर सेल्फ। ये टॉपिक सुनने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने आप को बदलना चाहते हैं। अगर आपके जहन में ये है कि मैं अब 40 साल की हो गई हूँ तो मैं अपने आप को बदल नहीं सकती, तो फिर आप इस बात को मत सुने। मसलन आप बीमार हो गई हैं और आप डॉक्टर के पास जाती हैं और उसको अपनी सारी बीमारी के बारे में बताती हैं और वो आपको दवा देता है। अगर आपका इरादा सिर्फ ये था कि मैं दवा लेके आ जाऊंगी बल्कि लूंगी ही नहीं, तो फिर तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो फिर इस तरह तो आपको डॉक्टर के पास ही नहीं जाना चाहिए। यही वो चीज़ है जिससे इंसान पत्थरों के दौर से आज के दौर में आ गया है। इसको यही था कि इसने अपने आप को बदलना है। आई विल चेंज माई सेल्फ। जो लोग ये कहते हैं तो उनके लिए सहाबा कराम और अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के वाक़यात सामने रखते हैं जिनसे पता चलेगा कि अपने अंदर चेंज किस तरह लाना है। तो देखिए, इस वक्त आपके सामने हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़िंदगी है, जिन्होंने पहले दिन से इस्लाम कबूल किया और अल्लाह के नबी का हर पल साथ दिया। उनको अल्लाह ने अपनी ज़िंदगी में एक ऐसे मकाम पर ला खड़ा किया कि जिसमें एक तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और दूसरी तरफ उनकी प्यारी बेटी हज़रत आयशा सदीका रज़ी अल्लाह अन्हा है। वो बेटी जिसने आंख भी अपने शौहर के पास जाकर खोली, जिसके दिल में शायद ही कभी गुनाह का ख्याल आया हो। इस बच्ची पर इल्ज़ाम लगता है तो एक ग़ज़वा में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कुछ अपनी ज़रूरी हाजात की वजह से काफ़िले से पीछे रह गईं और वहीं बैठकर इंतज़ार करने लगी कि जब काफ़िले वाले मुझे नहीं पाएंगे तो वापस यहीं पर आएंगे। बड़ी सोच का फैसला था इस छोटी सी बच्ची का। इतने में सफ़ियान बिन मुअत्तल एक सहाबी थे, वो पीछे से आए जिनका काम था कि काफ़िले से पीछे सामान उठाना है जो मुसाफिरों से छूट जाए। उन्होंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को अपनी सवारी पर बैठा लिया और काफ़िले से जा मिले तो उन पर अब्दुल्ला बिन अबई ने तोहमत लगा दी। इंसान लफ्ज़ के अंदर उन्स है जो आप सब जानते हैं कि मोहब्बत है। तो अगर इस जुमले को आज के टॉपिक के साथ रिलेट करना चाहते हैं, ये लफ्ज़ मोहब्बत है, इसका माफ़ करने से बड़ा ताल्लुक़ है। आप वालिदैन की मिसाल ले लें, वो अपने बच्चों से बहुत प्यार करते हैं, लेकिन अगर बच्चे को कुछ गलत करते देख लें तो उनको माफ़ कर देते हैं क्योंकि वो उनसे मोहब्बत करते हैं। तो आप दूसरों को माफ़ करना सीखें क्योंकि अल्लाह ताला ने उनके अलावा इंसान के अंदर नस्यान भी रखी है, तभी तो वो भूल जाता है। जैसे आदम अलैहिस्सलाम भूल के जन्नत का फल खा बैठे थे। तो बात थी हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु की। उन्होंने सफ़ान की कफ़ालत की थी तो दिल में ख्याल आया कि मैं आइंदा इसकी मदद नहीं करूँगा। ये बात बाप होने के नाते तो ठीक थी, लेकिन ये बात सदीक होने के नाते ठीक नहीं थी। अल्लाह ताला आयात नाज़िल करते हैं जिसका मफ़हूम ये था कि अगर तुम सदीकत छोड़कर सालेहीन में जाना चाहते हो तो जाओ, अगर अपना मकाम वापस करना चाहते हो तो माफ़ कर दो। ये वो जुमला था जिसमें मेरे और आपके लिए सबक था। आपके साथ किसी भी रिश्ते ने कुछ भी बुरा सलूक किया है तो आप इस रिश्ते की लाज रखने के लिए उनको माफ़ कर दें। ये बात सही है कि अक्सर लोग आपके लिए तकलीफ़ का मसला बनते हैं, तो आप हज़रत अबू बकर सद्दीक़ की मिसाल ले लीजिए।
خاص طور پر آپ کے خاندان کے لوگ جن کی آپ مدد کرتے ہیں، جن کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، اگر ان کی طرف سے آپ کو تکلیف پہنچتی ہے تو آپ نے صرف یہ جملہ اپنے پاس لکھ لینا ہے کہ کیا آپ نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو پسند کرے اور آپ کو معاف کر دے؟ تو اپنے آپ سے یہ جواب دیں کہ اللہ، ہم تو آپ کو پسند کرتے ہیں، بے شک تو معاف کرنے والا ہے۔ معاف کرنا سیکھیے۔ یاد رکھیں، دوسروں کو معاف نہ کر کے ہم خود پر بوجھ لادے رکھتے ہیں۔ اس چیز کا نقصان دوسروں سے زیادہ خود ہمیں ہوتا ہے۔ کوئی بھی جب آپ کو کسی بھی قسم کی تکلیف دے تو آپ یہ سوچا کریں، چھوٹی ہے، ابھی میرے ساتھ یہ تو نہیں ہوا، ابھی میرے ساتھ وہ تو نہیں ہوا، ابھی ایسا تو نہیں ہوا، ابھی ویسا تو نہیں ہوا۔ روایت ملتی ہے کہ ہر چیز کی زکوٰۃ ہے اور عقل کی زکوٰۃ ہے معاف کر دینا۔ دوسری چیز دیکھیں کہ معاف کرنے سے انسان کی عزت بڑھتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں معاف کرنے سے عزت کیسے بڑھتی ہے، لیکن یہ یاد رکھیں، اس وقت آپ تھوڑا کمزور پڑے لیکن بعد میں آپ کو عزت ملی۔ معافی مانگنے سے کچھ چھوٹا نہیں ہوتا، معاف کرنے سے کچھ چھوٹا نہیں ہوتا۔ جو شخص اپنے آپ کو ادنا سمجھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کا رتبہ بڑھا دیتے ہیں۔ اگر معافی مانگنے سے کوئی چھوٹا ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے بعد اتنے بڑے نہ ہو جاتے کہ 2 سال کے اندر مکہ کی چابیاں آپ کے ہاتھ میں آ جاتی۔ تو طالبات، معاف کرنے سے عزت بڑھتی ہے۔ شیطان ہمیں کہتا ہے آپ کی عزت کم ہو جائے گی، لیکن ایسا نہیں ہے، تم کوئی چھوٹے باپ کی چھوٹی اولاد نہیں ہو۔ یاد رکھیں، اگر آپ سے کسی کے ساتھ کوئی زیادتی ہو گئی ہے تو سب سے پہلے اس سے معافی مانگ لیں، معاف کیجئے، پرسکون ہو جائیے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں خوشیاں لانا چاہتے ہیں تو معافی مانگنے میں دیر نہ کریں۔ اگر آپ سے کسی کے ساتھ بدتمیزی ہو گئی تو آپ نے معافی مانگنی ہے، تو اللہ معافی اپنے بچوں کے سامنے مانگیے۔ اس طرح معاف کرنے کی عادت ان میں بھی آئے گی۔ صرف رشتوں کو بچانے کے لیے اپنی انا کو ایک سائڈ پر کر کے دوسروں سے معافی مانگیں۔ ہم والدین اپنے بچوں کو معافی مانگنا نہیں سکھاتے، تو ہر والدین کو یہ چاہیے کہ اپنے بچوں کو معافی مانگنا سکھائیں۔ تو اچھی زندگی گزارنے کے لیے یہ چیز اپنے ذہن میں رکھ لیں، فارگیو اینڈ فارگیٹ۔ معافی 2 طرح کی ہوتی ہے، ایک اللہ کے حقوق میں جو ہم کمی کر چکے ہیں اس سے معافی مانگنا، اور دوسری ہوتی ہے کہ جو ہم انسانوں سے معافی مانگتے ہیں، زیادتیاں کرتے ہیں ایک دوسرے پر، پھر ہم معافی مانگتے ہیں۔ اللہ سے معافی مانگنا تو بہت آسان ہے۔ آپ نے جس بندے کا دل دکھایا اس سے جا کر معافی مانگ لیں۔ فرض کیا شوہر کے ساتھ لڑائی ہو گئی ہے، کچھ برتن ٹوٹ گئے ہیں، لیکن فوری معافی مانگ لیں تو اللہ بھی آپ کو معاف کر دے گا۔ اور کبھی بھی دوسروں کو اپنے گناہ کا نہ بتاؤ، کیونکہ اللہ تو بھلا دیتا ہے لیکن بندے نہیں بھولنے دیتے۔ اللہ کو تو ندامت بھرا دل بہت پسند ہے، اللہ کو بندے کا ٹوٹا ہوا دل بہت پسند ہے۔ اس کے پاس آؤ تو وہ اس کو جوڑ دے گا۔ اللہ تو کہتا ہے کہ کوئی جتنا بڑا گناہ والا دل لے کر آئے گا، میں اتنی بڑی رحمت والی چادر لے کر آؤں گا۔ مطلب کہ جو سچے دل سے گناہ کے بعد کہ چاہے کتنا بھی بڑا ہو مجھ سے معافی مانگے تو میں اپنی رحمت سے اس کو معاف کر دوں گا، اس سے کوئی حساب نہیں لوں گا، یہ بھی نہیں پوچھوں گا کہ دوبارہ تو نہیں کرو گے۔ بڑا آسان ہے معاف کر دینا، اور بہت ہی بڑی بات۔ تو بات آتی ہے بندوں کے حقوق کی۔ مثلا میاں بیوی آپس میں لڑتے رہتے ہیں، میاں کہتا ہے بیوی صحیح نہیں، بیوی کہتی ہے میں صحیح ہوں، تو وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ سمجھوتا کر لیں۔ تو بات کا خلاصہ یہ ہے کہ رشتہ داروں سے آپس میں میاں بیوی کا کبھی بھی کسی وجہ سے ایک دوسرے سے واسطہ پڑے، فوراً معافی مانگ کر اپنے آپ کو نیچا کر لیں۔ یاد رکھیے، معافی دینے کی چیز ہے، مانگنے کی نہیں۔ معاف کرنے سے دل میں خوشی آتی ہے۔ معافی مانگنے کا اصل مقصد اصلاح ہونا چاہیے۔ یاد رکھیے کہ معافی مانگتے ہوئے آپ کو کچھ نہ کچھ چھوڑنا ہوتا ہے۔ معافی ہمیشہ سمجھوتا کر کے مانگی جاتی ہے۔ اگر آپ اپنے گھروں میں سکون لانا چاہتے ہیں تو ہمیشہ مثبت سوچیں، اس سے آپ کی زندگی میں بہت ساری مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ اگر آپ کے ساتھ برا کرے کوئی تو یہ سوچیں کہ ہو سکتا ہے وہ دل سے نہ چاہتا ہو کہ مجھے یہ تکلیف پہنچے، لیکن ایک تکلیف تو آپ خود بھی پہنچا لیتے ہیں خود کو۔
प्याज काटते हुए आंखों में आंसू आ जाते हैं। अब किसको कहेंगे कि तकलीफ दी? आपको तकलीफ दी किसने? किसी इंसान ने या प्याज ने? फर्ज करें कुछ करते हुए आपके हाथ में कट लग गया, आप लोग क्या करोगे? क्या शौहर ने कट लगा दिया है? किस चीज ने कट लगा दिया है? छुरी ने कट लगा दिया, आपने खुद को कट लगा दिया। तो करना क्या है? फॉरगिव और फॉरगेट। कैसे कर सकते हैं? हर खराबी की वजह दूसरा इंसान नहीं हो सकता। जिंदगी का एक असूल बनाइए कि आपने अपने इर्द गिर्द सुकून लाना है। हम अपनी हर बुराई का इल्जाम दूसरों को नहीं दे सकते। याद रखें, जो हम किसी को देते हैं वही लौटकर हमारे पास आता है। अगर हम किसी को इल्ज़ाम देंगे तो कल को हमारे पास भी इल्ज़ाम ही आएगा। इसलिए खुशियाँ बांटें, खुशियाँ आपके पास आएंगी। अगर हमने किसी को कुछ बोला, किसी को बद्दुआ दी, अगर वो इसके काबिल है तो उसको लग जाएगी, अगर इसके काबिल नहीं है तो वो आप और हमारे पास आएगी। हम किसी को माफ़ कर देंगे तो अल्लाह ताला हमें माफ़ कर देगा। इसलिए इससे पहले कि बहुत देर हो जाए, माफ़ कर दीजिए और खुद को पुरसुकून कर लीजिए। तो दूसरों को माफ़ कीजिए। माफ़ करने से अल्लाह की मोहब्बत बढ़ेगी और अल्लाह की मोहब्बत का बढ़ना आपके डिप्रेशन की कमी का बाइस बन जाएगा। तो माफ़ कीजिए, पुरसुकून हो जाइए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।